वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आम तौर पे हम रेस्क्यू, रिलीफ और रिहैबिलिटेशन की बात करते हैं जब भी कोई नेचुरल कैलामिटी आती है, जिस तरह के अगर हम देखें कि कोई पहाड़ी तोदा गिर गया है, तूफान आया है, फ्लडिंग हुई है, तो उसके बाद ये रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस चलते हैं। अगर आपको याद हो, 8 अक्टूबर को पाकिस्तान में नेशनल रेजिलियंस डे के तौर पर मनाया जाता है, जब हम एक हौलनाक वाक़े से, एक हौलनाक दर्दनाक हम अर्थक्वेक से गुजरे और उसके बाद हमने अपने इदारों को मजीद मुस्तहकम किया। लेकिन आने वाले दिनों में जब हम माहौलियाती तब्दीलियां देख रहे हैं, क्लाइमेट चेंज इज रियलिटी, और हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कई दफा इसकी तरफ इशारा किया, इसकी तरफ बात की है। आज आपको बताते चलें कि 13 अक्टूबर को इंटरनेशनल डे फॉर डिजास्टर्स रिस्क रिडक्शन के तौर पर मनाया जाता है। यानी जिन डिजास्टर्स को अब हमारी साइंसेज और माहौलियाती कमेटीज, मेट डिपार्टमेंट्स ऑलरेडी प्रिडिक्ट कर सकती हैं, तो उनके लिए हम क्या तैयारी करें। आमतौर पर कई नेचुरल कैलामिटीज की कोई वार्निंग नहीं होती, लेकिन अब जब साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि हम देख सकते हैं कई चीजें वार्निंग के तौर पे हमारे सामने हैं, तब हमारी क्या मंसूबाबंदी होनी चाहिए। आज आपको बताते चलें कि इट इज एस्टिमेटेड कि 33% जो दुनिया भर के ग्लेशियर्स हैं उनमें बड़ी तेजी से वो पिघल रहे हैं, और पाकिस्तान के पास उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है, क्योंकि पाकिस्तान, इंडिया, चाइना ये वो खित्ता है जो माहौलियाती तब्दीली से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाली जगह है। जब इतनी तेजी से ये बर्फ पिघल रही है तो यकीनन हमारा जो ऑलरेडी प्लान है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उससे कई गुना ज्यादा पानी आता है। सो देयर आर कम्युनिटीज, गांव देहात, कई ऐसे इलाके हैं, तहसीलात हैं जो इसकी वजह से वल्नरेबल होती हैं। तो हुकूमत वक्त की क्या इस पर प्लानिंग हो सकती है, इसके ऊपर आज एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होगा। इसको ग्लोफ 2 प्रोजेक्ट भी कहा जाता है। ग्लोफ 2 पाकिस्तान स्केलिंग अप ऑफ ग्लोबल लार्ज लेक आउटबर्स्ट फ्लडिंग की रिडक्शन के लिए काम कर रहा है। यूएनडीपी और क्लीन क्लाइमेट फंड इनके पार्टनर्स हैं, और ये एक बड़ा अहम मंसूबा है। जितनी वल्नरेबल कम्युनिटीज हैं, कई ऐसे इलाके हैं, आबादियां हैं जो इससे करीब रहती हैं, उनका ख्याल रखने के लिए उनको सेफ, महफूज मकामात पे पहुंचाया जा रहा है। सो दिस इज डेफिनेटली गोइंग टू प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिकग्नाइज करती है कि ये ग्लोफ के जो हमारे पास थ्रेट है वो बड़ा रियल है, और नेशनल क्लाइमेट चेंज पॉलिसी इसके साथ शाना बशाना खड़ी है। सो वन नीड्स टू बी वेरी वेरी माइंडफुल। हमारे बहुत सारे सेलिब्रिटीज, बहुत सारे पब्लिक फिगर्स क्लाइमेट चेंज का हवाला देते हैं, बट दे आर स्मॉल थिंग्स दैट यू कैन आई कैन डू, ताकि हम इस आने वाले वक्त के लिए, इस तब्दीली के लिए तैयार रहें। अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आपके लिए एक और बहुत अहम पैगाम हम लेके आए हैं। लेट्स टेक अ लुक एट दैट, और उसके बाद आके इसको जरा डिस्कस भी करते हैं कि अगेन आई थिंक इट काइंडली लिंक्स टू नॉट द नेचुरल बट रिस्क रिडक्शन। हम अपने रिस्क को कैसे कम कर सकते हैं, इसकी एक और पहलू की तरफ आपको लेके चलेंगे राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक जी। देखा आपने, ये बहुत ही अहम पैगाम इजी पैसा की तरफ से। अच्छा, इसको जरा इस तनाजुर में समझ लेते हैं कि पहले आप किसी रश वाली जगह पे जाते थे, बस में सफर कर रहे होते थे, तो आपको डर होता था किसी जेब कतरे का, किसी पिक पॉकेट का। लेकिन अब क्योंकि टेक्नोलॉजी का जमाना है, एंड ऑफ कोर्स वी रियलाइज के आपकी बहुत सारी जो कारोबारी सरगर्मियां हैं, लेन देन के मामलात हैं, द एक्सचेंज ऑफ मनी, इट हैज गॉन ऑनलाइन। इसमें आप मोबाइल वॉलेट्स का इस्तेमाल करते हैं, डिजिटल बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं। आपको बताते चलें कि FBI की तरफ से अभी हाल ही में ये नोटिफिकेशन आई है तमाम ही बैंकिंग्स को कि वो ना सिर्फ अपने डिजिटल बैंकिंग को ज्यादा फाल करें, बल्कि नए अकाउंट्स को खोलना भी डिजिटली ज्यादा आसान बनाएं। दूसरी तरफ ऑफ कोर्स अ लार्ज परसेंटेज ऑफ पाकिस्तानीज आर यूजिंग द मोबाइल वॉलेट्स इजी पैसा, और इजी पैसा ने ये पब्लिक अवेयरनेस के लिए कैंपेन शुरू की है, जिसमें आपको ये आगाही दी जा रही है कि आपका पिन नंबर कितना अहम है। आपका अकाउंट नंबर के साथ जब पिन नंबर का कॉम्बिनेशन बनता है तो आपके अकाउंट तक रसाई मुमकिन होती है, और इन पैसों का कोई भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आपके पास अगर कोई भी ऐसी कॉल आए जिसमें नित नए तरीके जी हरबे हैं, जिस तरह पहले अगर कोई आपको बेवकूफ बनाना चाहता था तो एक सॉब स्टोरी लेके आता था, अपनी कोई दुख भरी दास्तान आपके सामने रखता था, या आपको डिस्ट्रैक्ट करके आपकी जेब काटने की कोशिश करता था, और जिसको हम कहते हैं कि हेरा फेरी, हाथों की तेजी होती थी और आपकी नकलो हरकत को वो देख रहा होता था कि कब आप डिस्ट्रैक्टेड हैं। लेकिन आज के जो ये जेब कतरे हैं जिनकी नजर आपके पिन नंबर पे होती है, उनका तरीका वारदात काफी मुख्तलिफ है। कई दफा आपके पास एक मास्क्ड कॉल आएगी। मास्क कॉल से मुराद है कि अगर आपका इजी पैसा में अकाउंट है, इसके अलावा किसी भी बैंक में अकाउंट है, तो जो बैंक का कॉलिंग नंबर होता है, जो कॉल सेंटर नंबर होता है, जो उसका UAN नंबर है 11111 व्हाटएवर, उस नंबर से बैंक कभी भी आपको कॉल नहीं करता।
لیکن آپ کے پاس ایک fraudulent قسم کی ایک ایکٹیویٹی موجود ہے, طریقہ کار موجود ہے کہ لوگ کسی بھی نمبر سے, جس نمبر سے آپ کو کال کر رہے ہیں, اس کے اوپر ماسکنگ کر کے آپ کے سامنے یہ تصور جائے کہ اس کال سینٹر کے نمبر سے آپ کے پاس کال آ رہی ہے. تبھی اگر آپ دیکھیں کہ اگر آپ ایزی پیسہ کال کریں گے, اپنے بینک کال کریں گے, بار بار آپ کو یقین دہانی کرائی جاتی ہے کہ اس نمبر پہ وہ صرف کال موصول کرتے ہیں آپ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے, آپ کو کسٹمر سپورٹ دینے کے لیے, لیکن ان نمبر سے کبھی بھی کسٹمر کو کال نہیں کی جاتی. سو نمبر 1 چیز جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی شخص اگر ایک سٹاف ممبر بن کے یہ کہے کہ جی ہم کسی حکومتی ادارے سے آپ کو کال کر رہے ہیں, یا پھر غلطی سے آپ کے اکاؤنٹ میں کسی کی انکم سپورٹ کی رقم آ گئی ہے تو ہمیں وہ واپس کر دیجئے, اپنا پن نمبر بتا دیجئے. ابھی بلکہ کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ کو ہیک کرنے کی کوشش کی جائے گی, اور ہیک کرنے کے بعد یقیناً جو آپ نے موبائل نمبر یا جو بھی اپنے آپ کو رابطہ کرنے کا نمبر لوگوں کو دیا ہوا ہے اس کے اوپر نئی پن جنریٹ ہو کے آتی ہے. کیونکہ اگر آپ ویسے بھی اپنے اکاؤنٹ کی تفصیلات کو چینج کرنا چاہیں, پاسورڈ کو چینج کرنا چاہیں, تو وہ ادارہ چاہے وہ ایزی پیسہ ہو, کوئی بھی بینک ہو, وہ آپ کو نوٹیفیکیشن دیتا ہے آپ کے ہی نامینیٹڈ نمبر پہ. تو کئی دفعہ آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ کوئی کال کر کے آپ کو کہے گا کہ جی کوئی بھی سٹوری بنائے گا کہ جی ہم فلانی چیز کوشش کر رہے تھے, ابھی آپ کے پاس ایس ایم ایس پہ پن آیا ہوگا. دراصل وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کو آپ سے ریکوائرڈ ہے وہ پن نمبر جو آپ کے پاس آپ کے مستند نمبر پہ آیا ہے. ایسی ہی حرکتیں بائی دا وے آپ کے ساتھ کریم پہ, کسی اور اکاؤنٹ پہ, یہاں تک کہ آپ کے سوشل میڈیا پہ بھی آپ کے ساتھ ہو سکتی ہیں. سو آئی تھنک آل پریزز فار ایزی پیسہ کہ آپ کی اویئرنیس, عام لوگوں کی آگہی اس پہ بڑھائیں, کیونکہ اگر ہم نے کیش لیس ڈیجیٹل اکانومی پہ جانا ہے تو ہمیں ان سب تفصیلات کے بارے میں پتا ہونا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے ساتھ کوئی ہوشیاری دکھا جائے, آپ کا پن نمبر ہتھیا لے, آپ کا بینک اکاؤنٹ لے لے, آپ کا ایزی پیسہ والیٹ لے لے, اور آپ کی بہت ہی محنت سے کمائی ہوئی جو آپ کی آمدن ہے, جو آپ کی سیونگز ہے, اس کا غلط استعمال کیا جائے. سو پلیز میک شیور کہ آپ اپنا پن نمبر کسی سے کبھی شیئر نہ کریں. یہاں تک کہ اگر آپ ایزی پیسہ کے کال سینٹر پہ بھی اگر کال کر رہے ہیں اور آپ کو ان سے کوئی سپورٹ چاہیے, تب بھی کسی بھی نمائندے کو اپنا پن نمبر آپ دیتے نہیں ہیں. اگر تو وہ ایکچولی کریڈیبل ادارہ ہے تو وہ آپ سے کہے گا کہ اپنے سیل نمبر کی ہی اسکرین سے اس پن نمبر کو ایڈ کر دیجئے, لیکن پن نمبر کو کبھی دہرایا, کبھی بتایا نہیں جاتا. اور کوشش کیجئے کہ ایسی کوئی بھی کاروائی آپ ایسی جگہ پہ کر رہے ہیں جہاں پہ کوئی دوسرا بھی آپ کی پن کو نوٹ نہ کر پائے. جتنے چپ والے ہمارے کریڈٹ کارڈز اور ڈیبٹ کارڈز ہیں, اگر آپ کسی سپر مارکیٹ پہ جاتے ہیں, کسی اور جگہ جاتے ہیں, تو آپ کو خود اپنا پن نمبر ڈالنا ہوتا ہے. یہ بھی کام خود کیجئے, اپنا پن نمبر کسی کو نہ دیجئے. پلیز بی ویری آف دا پیپل who are trying to get your pin number. اسی کے ساتھ جی ہم بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. We'll be right back. Keep watching آج پاکستان.